कैंसर एक ऐसी बीमारी है जिसका नाम सुनते ही ज़्यादातर लोग खौफज़दा हो जाते हैं, मगर मैं आपको बताऊं कि असल खौफ कैंसर नहीं है बल्कि इसकी देर से तशख़ीस है। मैं आपको एक हैरानकुन बात बताऊं कि हर साल पाकिस्तान में तकरीबन 1,80,000 से ज़ायद कैंसर के नए केसेस सामने आते हैं और अफसोस की बात यह है कि उनमें से बड़ी तादाद ऐसे मरीज़ों की होती है जिनमें बीमारी उस वक़्त तशख़ीस में आती है जब कैंसर काफ़ी हद तक फैल चुका होता है। अब इस मरहले के अंदर जो इलाज होता है वो बहुत पेचीदा हो जाता है, लंबा हो जाता है और काफ़ी महंगा भी हो जाता है। मगर अच्छी बात यह है कि अगर आप कैंसर को इब्तदाई मराइल के अंदर पकड़ लेते हैं तो बहुत से मरीज़ मुकम्मल सेहतयाब हो सकते हैं और इलाज के कामयाब होने के जो चांसेस होते हैं वो भी बढ़ जाते हैं। यानी कैंसर होना कोई मौत का परवाना नहीं होता है, बल्कि ये एक ऐसा चैलेंज होता है जिसको आप बरवक्त तशख़ीस और सही इलाज से शिकस्त दे सकते हैं। मगर मसला ये होता है कि हम अपनी बॉडी की दी गई वार्निंग्स को नज़रअंदाज करते रहते हैं, क्योंकि कैंसर एकदम से ज़ाहिर नहीं होता है। ये कोई साइलेंट किलर नहीं है, ये शुरू से ही हमें मुख्तलिफ़ अलामात के ज़रिए ख़बरदार कर रहा होता है कि बॉडी में कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रही है और हम उन अलामात को नॉर्मल समझ के या रूटीन की थकावट समझ के नज़रअंदाज कर रहे होते हैं और हमें तब बीमारी का पता चलता है जब इसका इलाज काफ़ी मुश्किल हो जाता है और काफ़ी महंगा भी हो जाता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको कैंसर की 10 इब्तदाई अलामात के बारे में बताऊंगा जिन पे आपने नज़र रखनी है, और अगर आप या आपके किसी प्यारे के अंदर खुदा न खास्ता ये अलामात नज़र आती हैं तो आपको बरवक्त इसकी तशख़ीस के मराहिल की तरफ जाना चाहिए। अब कैंसर की 10 अलामात को जानने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कैंसर क्या होता है। देखिए, कैंसर एक अम्ब्रेला टर्म है जिसके नीचे मुख्तलिफ़ तरह के कैंसर आ जाते हैं। जैसे खुदा न खास्ता किसी को गले का कैंसर हो सकता है, फेफड़ों का कैंसर हो सकता है, ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है। तो जो कैंसर होता है ये एक अम्ब्रेला टर्म होती है, मुख्तलिफ़ कैंसर को अपने अंदर छुपाए हुए। हमारे जिस्म के अंदर ट्रिलियन के हिसाब से सेल्स होते हैं। अब ये जो खलिए होते हैं इनका एक काम होता है, ये पैदा होते हैं, वो काम करते हैं और फिर ये खलिए खुद ब खुद मर जाते हैं। इसे एपोप्टोसिस कहा जाता है या प्रोग्राम सेल डेथ कहा जाता है। मगर कैंसर के मसले में ये निज़ाम ख़राब हो जाता है और कुछ खलिए मरने की बजाय बेकाबू हो जाते हैं। ये गैर मामूली तौर पे बढ़ने लगते हैं और एक ट्यूमर बना देते हैं या आम ज़ुबान में एक रसोली बना देते हैं। अगर ये जो ट्यूमर है वो किसी एक ही जगह पे हो तो इसे बिनाइन ट्यूमर कहते हैं। अमूमन ये ख़तरनाक नहीं होता है, लेकिन अगर ये आपके इर्द गिर्द के जो टिश्यूज़ हैं उनको भी इन्वॉल्व करने लगे तो फिर इसे मैलिग्नेंट ट्यूमर कहा जाता है, जो कि कैंसर होता है। और अगर ये आपके खून और लिम्फ के ज़रिए आपके असाब को भी अपने अंदर लपेटना शुरू हो जाए तो इस कंडीशन को मेटास्टेसिस कहा जाता है। यानी ये वो कैंसर होता है जहाँ पे इसका इलाज मुश्किल हो जाता है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि कैंसर किसे कहते हैं। अब हम बात करते हैं कैंसर की 10 इब्तदाई अलामात के बारे में, जिनमें से पहली अलामत है बग़ैर वजह के वज़न कम होना और साथ ही साथ भूख का ख़त्म होना। अगर आपने रिसेंटली कोई डाइट प्लान फॉलो नहीं किया, आपने अपने तर्ज़ ज़िंदगी के अंदर कोई चेंज नहीं किया और फिर भी आपका वज़न तेज़ी से कम हो रहा है, आप ये सोच रहे हैं कि मेरे साथ क्या प्रॉब्लम हो रही है कि मेरा वज़न इतने जल्दी कम हो रहा है, हालांकि मैं कोई डाइट प्लान फॉलो नहीं कर रहा, मैं रूटीन में खाना खा रहा हूँ। अगर स्पेशली जो रिसेंट 6 महीने हैं इनके अंदर आपने अपने वज़न का 10% हिस्सा कम कर दिया बग़ैर किसी वजह के, तो ये ख़तरे की अलामत है। इसके साथ साथ आपको थकान हो सकती है, आपका चेहरा पीला पड़ सकता है, भूख में कमी महसूस होगी। कैंसर की दूसरी अलामत मुसलसल बुखार रहना और पसीना ज़्यादा आना। अगर कई हफ्तों से या कई दिनों से आपको ये लग रहा है कि आपको बार बार बुखार आ रहा है और जो दवाई होती है वो लेने के बावजूद ठीक नहीं हो रहा है, क्योंकि जो नॉर्मल बुखार होता है वो 5 से 7 दिनों में ठीक हो जाता है। अगर आपको ये बुखार हफ्तों तक जारी रहता है और ठीक नहीं हो रहा और इसके साथ साथ रात को आपको पसीने ज़्यादा आते हैं तो कभी भी आपने इसको इग्नोर नहीं करना है। ये ब्लड कैंसर की अलामत हो सकता है। ऐसी सूरत में आपने फ़ौरन अपना एक बेसिक टेस्ट जिसे CBC टेस्ट कहते हैं वो ज़रूर करवाना है। कैंसर की तीसरी अलामत जिस्म पे कोई गिल्टी महसूस होना।
اگر آپ کو گردن میں یا بغلوں میں یا چھاتی میں کوئی گانٹھ محسوس ہو رہی ہے، کوئی سخت گلٹی محسوس ہو رہی ہے، تو اس کو کبھی بھی آپ نے نظر انداز نہیں کرنا۔ عموماً جو کینسر والی گلٹیاں ہوتی ہیں ان میں درد نہیں ہوتا، اس لیے لوگ ایسی گلٹیوں کو نظر انداز کرتے رہتے ہیں۔ تو اس لیے کوئی بھی اگر آپ کو آپ کے جسم کے اندر ٹیومر لگ رہا ہے تو فوری طور پہ آپ نے اپنے ڈاکٹر سے ضرور ملنا ہے۔ کینسر کی چوتھی علامت جلد میں تبدیلی یا زخم کا نہ بھرنا۔ اگر جلد پر کوئی مول ہو، تل ہو جو اپنا رنگ، جو اپنا سائز یا شکل تبدیل کر رہا ہو، یا اس سے خون بہنا شروع ہو جائے، یعنی وہ خون چھوڑنا شروع ہو جائے، تو یہ سکن کے کینسر کی علامت ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے اگر کوئی زخم 3 سے 4 ہفتے تک نہیں بھر رہا تو فوری طور پہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریے۔ کینسر کی 5ویں علامت مسلسل کھانسی اور آواز کا بیٹھ جانا۔ اگر کھانسی 3 ہفتے سے زیادہ رہتی ہے اور وہ ٹھیک نہیں ہو رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی آواز بھی بیٹھ رہی ہے، آپ کو بولنے میں دقت ہو رہی ہے، تو یہ پھیپھڑوں یا گلے کے کینسر کی علامت ہو سکتی ہے۔ اسپیشلی جب آپ کھانسی کریں تو اس میں اگر آپ کو خون بھی نظر آ رہا ہے تو آپ کو فوری طور پہ اپنا معائنہ ضرور کروانا چاہیے۔ کینسر کی 6ٹھی علامت جسم کے کسی بھی حصے سے بلیڈنگ ہونا، غیر معمولی طور پہ خون آنا۔ مثال کے طور پہ آپ کو اپنے چھوٹے پیشاب کے اندر فریش بلڈ نظر آتا ہے، آپ کو اپنے بڑے پخانے کے اندر فریش بلڈ نظر آتا ہے، آپ کو کھانسی میں بلڈ نظر آتا ہے، آپ کو الٹی کرتے ہوئے بلیڈنگ ہوتی ہے، یا خواتین میں مینوپاز کے بعد بلیڈنگ زیادہ ہوتی ہے، تو اس طرح کا جو پرابلم ہوتا ہے وہ ہو سکتا ہے کہ کولون کینسر ہو، بڑی آنت کے کینسر میں، بلیڈر کے کینسر میں۔ تو ایسی کنڈیشن کو آپ نے کبھی بھی اگنور نہیں کرنا اور فوری طور پہ اپنے ڈاکٹر سے ملنا ہے۔ کینسر کی 7ویں علامت کھانا نگلنے میں دشواری کا سامنا۔ جب آپ کھانا کھاتے ہیں تو جو نوالا ہوتا ہے وہ اگر آپ کے گلے میں آپ کو پھنستا ہوا محسوس ہو، نگلنے میں دشواری ہو رہی ہو، یا پانی پیتے ہوئے ایسا لگے جیسے پانی گلے میں اٹک جاتا ہے، جسے ڈسفیجیا کہتے ہیں، یا پھر مسلسل کئی ہفتوں تک آپ کو بد ہضمی رہتی ہو، تو یہ علامات معدے کی یا پھر جو خوراک کی نالی ہوتی ہے اس کے کینسر کی علامت ہو سکتی ہیں۔ کینسر کی 8ویں علامت پخانے اور پیشاب کی عادت میں تبدیلی آ جانا۔ مثال کے طور پہ آپ کو اچانک لوز موشن ہو جاتے ہیں، آپ کو اچانک قبض ہو جاتی ہے، اور جو پخانہ ہوتا ہے وہ کالا ہوتا ہے، یا پھر اس میں آپ کو فریش بلڈ دیکھنے کو ملتا ہے، تو یہ بڑی آنت کے کینسر کی علامت ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ کو چھوٹے پیشاب کے جو دھار ہے وہ ٹوٹتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے، پیشاب بار بار آ رہا ہے، تو یہ پروسٹیٹ کینسر کی بھی علامت ہو سکتی ہے۔ ایسی صورت میں بھی آپ نے اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کرنا ہے۔ کینسر کی 9ویں علامت مسلسل درد اور تھکان رہنا۔ اگر کوئی درد کئی ہفتوں تک جاری رہتا ہے اور نارمل علاج سے ٹھیک نہیں ہو رہا، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلسل تھکان رہتی ہے، یعنی آپ آرام کر رہے ہیں اس کے باوجود آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ آپ تھکے ہیں، کوئی کام کرنے کا دل نہیں کر رہا، تو یہ بھی ایک علامت ہو سکتی ہے کہ جسم میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ چل رہی ہے، اور آپ کو فوری طور پہ CBC نام کا ٹیسٹ ضرور کروانا چاہیے۔ کینسر کی 10ویں علامت سانس لینے میں دشواری ہونا۔ اگر بغیر کسی وجہ کے آپ کا سانس پھولنے لگتا ہے، آپ کو سینے میں جکڑن محسوس ہو رہی ہے، معمولی سا کام کرتے ہوئے بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا سانس پھول گیا ہے، خاص کر اس سانس پھولنے کے ساتھ ساتھ آپ کو کھانسی بھی ہو، تو فوری طور پہ آپ کو اپنے ڈاکٹر سے ضرور ملنا چاہیے۔ تو یہ تھی کینسر کی 10 ابتدائی علامات۔ یہی وہ علامات ہیں جن کو اکثر انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش یہ لوگ اگنور کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے ان علاقوں میں کینسر کے کیسز زیادہ بڑھ رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، اصل مسئلہ بیماری نہیں ہوتا ہے بلکہ ان علامات کو نظر انداز کرنا ہوتا ہے، کیونکہ اگر آپ جسم کے ان سگنلز کو بر وقت جان لیتے ہیں اور بر وقت ان کی تشخیص کرواتے ہیں، ان کے ٹیسٹ کرواتے ہیں، تو بہت سے کینسر کو ابتدائی مراحل کے اندر ہی پکڑا جا سکتا ہے اور کامیابی سے اس کا مکمل علاج کیا جا سکتا ہے۔ مجھے امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر اس ویڈیو نے کینسر کو سمجھنے میں آپ کو مدد کی تو لائک، کامنٹ، شیئر، سبسکرائب۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔